बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। लाहौर में आज डॉक्टर्स को डंडे पड़े हैं पुलिस वालों की तरफ से और काफ़ी सारे डॉक्टर्स गिरफ्तार भी किए गए हैं। ये तमाम तर क्या माजरा है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा उमर अयूब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, उन्होंने शहबाज शरीफ के ऊपर बड़ी तगड़ी किस्म की तनकीद की है और कहा है कि ये इंतहाई बुज़दिल वज़ीर आज़म है। क्यों ऐसा कहा, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा सनम जवेद, जिनका ताल्लुक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, उन्हें और उनके शोहर को पुलिस ने एक बार फिर से गिरफ्तार कर लिया है। क्यों गिरफ्तार किया गया, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा रिटायर्ड सरकारी मुलाजमीन अब सिर्फ एक का इंतखाब करेंगे, मतलब तनख्वाह या पेंशन, बस दोनों चीजें एक साथ इकट्ठी नहीं ले सकते, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा आज इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना 2 केस की समाअत हुई है, तो अदालत ने इस केस में क्या हुक्म सादर फरमाया, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले भारत ने बैनुल अक़वामी सरहद से मुंसलिक गांव रोरावाला खुर्द में फसलों की कटाई के ऐलानात करवा दिए हैं। कटाई के लिए किसानों को 2 दिन की मोहलत दे दी है। तो इससे आप ये अंदाजा कर सकते हैं कि मोदी सरकार का दिमाग किस हद तक खराब है और वो किस तरह से धमकियां देने की कोशिश कर रहा है कि मतलब कि जो भी बॉर्डर पे गांव हैं, फसलें हैं, वहां पर ऐलानात करवाए जा रहे हैं कि आप 2 दिन के अंदर अंदर अपनी फसलों की कटाई मुकम्मल कर लें। इसका मतलब अगर हम मोटा सा देखें तो ये समझ आती है कि शायद 2 दिन के बाद कोई जंग की सूरत हाल हो सकती है। लेकिन जिस तरह से मैंने पहले कहा कि हिंदुस्तान एक बुज़दिल मुल्क है, वो कभी भी सामने आके हमला करने की कोशिश नहीं करेगा। वो कोई चोरी कर सकता है, चोरी छुपे हमला करने की कोशिश कर सकता है, और रात के अंधेरे में, ये वो वक्त गुजर गया जब रात के अंधेरे में उन्होंने ड्रामा करने की कोशिश की थी, तो पाकिस्तान की फौज ने उन्हें जूतियां मार मार कर यहां से भगा दिया था। तो अब ऐसा नहीं होगा। पाकिस्तानी फोर्सेस बिल्कुल होशो हवास में हैं, आंखें खुली हुई हैं, तमाम तर सिक्योरिटी एजेंसीज बिल्कुल तैयार बैठी हैं, और हमारे टैंक, गोला बारूद, एटम, हर सब कुछ बिल्कुल तैयार बैठा हुआ है। तो हिंदुस्तान की इतनी जरूरत नहीं, ना उनकी इतनी औकात है कि वो पाकिस्तान के ऊपर हमला करने का सोच भी सकें। तो मोदी एक डफर किस्म का इंसान है, वो सिर्फ रंगबाजी कर रहा है, ड्रामे कर रहा है, और जानबूझ के इस तरह के हालात और माहौल पैदा करने की कोशिश कर रहा है कि शायद कोई जंग की सूरत हाल बन सकती है। लेकिन वो बुज़दिली का मुजाहरा करेगा, छोटी मोटी छेड़खानी करेगा, छोटी मोटी झड़पें होंगी, कोई ना कोई ड्रामा करके कुछ दहशतगर्द पाकिस्तान में भेजने की कोशिश करेगा। बल्कि कोशिश क्या करेगा, वो भेज रहा है और पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज उन्हें मार रही हैं। मेरा ख्याल है तकरीबन गुज़िश्ता 3-4 दिनों के अंदर अंदर, जब से ये पहलगाम का वाकया हुआ है, तो पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज ने तकरीबन लगभग 100 से ज्यादा दहशतगर्दों को मार दिया है, जिनका बराह रास्त ताल्लुक हिंदुस्तान के साथ है। तो हिंदुस्तान किसी गलतफहमी में बिल्कुल ना रहे। अगर वो छुप कर आएगा तब भी मार खाएगा, अगर वो डायरेक्ट आएगा तब भी मार खाएगा, जिस भी तरीके से आएगा उसे मार ही खानी पड़ेगी। तो अगर ऐसी कोई बात है ना कि कोई जंग शंग वाली कोई सूरत हाल, तो हिंदुस्तान में इतनी औकात नहीं है, वो इतनी जुर्रत कर ही नहीं सकता। अच्छा जी, तोशाखाना 2 केस की आज समाअत थी, लेकिन उस केस में कोई कार्रवाई नहीं हो सकी। तो जज साहब ने ये कह दिया कि आज हमारे पास पुराने केसेस लगे हुए हैं, तो हम जेल ट्रायल करने की पोजीशन में नहीं है, तो लिहाजा इमरान खान साहब के केस को एडजर्न कर दिया गया। और इसमें इमरान खान साहब का तिब्बी मुआयने के हवाले से एक मेडिकल रिपोर्ट भी पेश की गई। तो अदालत ने वंस अगेन हुक्म दिया कि पीम्स हॉस्पिटल के डॉक्टर्स और इमरान खान साहब के ज़ाती मौलज इमरान साहब का तिब्बी मुआयना करें और रिपोर्ट अदालत में जमा करवाएं। लेकिन हुआ कुछ भी नहीं है। अच्छा, यहां बात करते करते हिंदुस्तान की चूंकि बात हो रही थी, तो आज मैं एक खबर पढ़ रहा था, तो मैंने सोचा कि उसको भी यहां पे मैं डिस्कस कर दूं। मतलब कि हिंदुस्तान, जिनके लोगों की औकात ये है, चले वो बुज़दिल तो हैं ही हैं, डरपोक तो वो हैं ही हैं, बुतों की तो पूजा करने वाले वो हैं ही हैं, लेकिन उनमें जो सबसे बुरी चीज पाई जाती है वो ये है कि वो जानवरों का गोबर खा जाते हैं, जानवरों का पेशाब पी जाते हैं, बल्कि यहां तक कि वो अपना भी पेशाब पी जाते हैं। अब जिनकी औकात ये है कि वो जानवरों का गोबर खाते हैं या पेशाब पीते हैं, जिनकी औकात ये है कि वो अपना पेशाब पी जाते हैं, अपना पैखाना खा जाते हैं, तो वो पाकिस्तान से जंग करेंगे या पाकिस्तान के ऊपर हमला करेंगे? पहले अपनी औकात तो देख लें कि आप
हैं क्या, आप करते क्या हैं। ये बात एक परेश रावल इंडियन एक्टर है, उसने इस बात का कन्फेस किया कि कुछ अरसा पहले फिल्म की शूटिंग के दौरान मुझे घुटने के ऊपर चोट आ गई, मैं हॉस्पिटल में एडमिट हो गया। तो मीनवाइल मेरी मुलाकात अजय देवगन के वालिद साहब से हुई। वो मेरे पास आए तो उन्होंने मुझे मशवरा दिया कि मैं तुम्हें एक तरीका बताता हूं, तुम इसके ऊपर अमल करोगे तो तुम्हारी चोट जल्दी खत्म हो जाएगी। तो उन्होंने मुझे बताया कि तुम इस तरह करो कि सुबह सुबह उठ के ना तुम अपना पेशाब पिया करो तो तुम ठीक हो जाओगे। तो परेश रावल का कहना है कि मुझे उसकी बात सही लगी। तो अजय देवगन के वालिद ने साथ ये भी कहा कि एथलीट लोग भी ऐसा ही करते हैं, तो इससे कुछ भी नहीं होता, तुम ऐसा करो, तुम्हें इसका फायदा होगा। तो परेश रावल ये कहता कि मैंने उसके मशवरे के ऊपर अमल किया और मैंने ये सोचा कि मैंने इसको पेशाब समझ के नहीं पीना, मैंने इसको घूंट घूंट करके शराब समझ के पीना है। तो मैंने इस मशवरे के ऊपर अमल किया और मैं कई दिन तक अपना ही पेशाब पीता रहा। तो उसके बाद फिर मैं ठीक हो गया। अब अंदाजा कर लें कि जिन लोगों की सोच इस तरह की है, जिन लोगों का अकीदा और ईमान इस तरह का है, जो इस हद तक गिरे हुए लोग हैं कि अपना पखाना और पेशाब तक खा पी जाते हैं, अब उनके बारे में क्या बात करें। उनकी इतनी औकात है कि वो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से भी देख सकें। मैली आंख से देखेंगे तो आंख निकाल दी जाएगी। अच्छा जनाब, अच्छा उमर अयूब साहब ने बड़ी बेवकूफ़ी पर मबनी एक स्टेटमेंट दी है। पहले वो मैं स्टेटमेंट आपके सामने रखूंगा, फिर उस पर बात करेंगे। रावलपिंडी में इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उमर अयूब खान ने कहा कि कठपुतली हुकूमत की तो कांपे टांग रही हैं। शहबाज शरीफ कहते हैं कि तहकीकात करवाई जाए, ये तो हथियार डालने की मतलब है। वो एक बुज़दिल वजीर आजम हैं। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार हमला करने का कहता तो ये जवाब देने की बजाय हथियार डालने की बात करते हैं। पाकिस्तान एक जिम्मेदार एटमी ताकत है। अच्छा जी, इस स्टेटमेंट से कोई लगता है कि उन्होंने कोई अक्ल वाली, समझ वाली, दानिश या शऊर वाली बात की है। देखिए, आप क्या समझते हैं कि जंग होनी चाहिए? आप क्या समझते हैं कि एटम बम चलना चाहिए? आप क्या समझते हैं कि दुनिया को खत्म हो जाना चाहिए, बर्बाद हो जाना चाहिए? इसमें क्या बुज़दिली है कि हिंदुस्तान ने एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया, उसने झूठे इल्जामात लगा दिए और साथ में कुछ पाबंदियां लगा दी, सो एंड सो। तो पाकिस्तान ने उसके जवाब में बड़ा तगड़ा किस्म का जवाब दिया था। वीजे मनसूख कर दिए गए, जितने हिंदू लोग पाकिस्तान में मौजूद थे या उन्हें यहां से निकल जाने का हुक्म दे दिया गया। वाघा बॉर्डर सील कर दिया गया, उनसे तजारत नहीं हो सकती, पाकिस्तान की फजाई हदूद वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। उन्हें पैगाम दिया गया। कौमी सलामती कमेटी की जब मीटिंग हुई तो उसमें बड़ा क्लियर कट वाज़ेह पैगाम दिया गया कि आप अगर एक कदम बढ़ाएंगे तो हम 2 कदम आगे आएंगे। आपने अगर जरा सी भी शर्मंगेजी करने की कोशिश की तो आपको उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। पैगाम दिया गया कि ईंट का जवाब पत्थर से मिलेगा। पैगाम दिया गया कि आपने अगर हमारी तरफ बुरी आंख से भी देखा तो आपकी आंखें निकाल ली जाएंगी। इससे बड़ा पैगाम और क्या हो सकता है? ये तो कोई बुज़दिली नहीं है। मैं तो उमर अयूब साहब के इस बयान को लेकर बड़ा हैरान हुआ हूं कि कहां पर पाकिस्तान की हुकूमत ने बुज़दिली का मुजाहरा किया, कहां पर पाकिस्तान की फौज ने बुज़दिली का मुजाहरा किया। ये कोई बुज़दिली का मुजाहरा नहीं है, कोई हथियार डालने वाली बात नहीं है। बड़ा टका के जवाब दिया है कि तुम अगर एक बुरी हरकत करोगे, गलती करोगे तो उसका तुम्हें सख्त तरीन खमियाजा भुगतना पड़ेगा, तुम्हें मार खानी पड़ेगी, जूते खाने पड़ेंगे। और जहां तक बात यह है कि तहकीकात करवाई जाए, तो आप क्या समझते हैं कि अगर किसी के ऊपर झूठा इल्जाम लगाया जाए तो उसका यह राइट बनता है? मैं समझता हूं कि ये बड़ा अच्छा किया है कि पूरी दुनिया को इंटरनेशनल लेवल पे यह पैगाम दिया गया है कि ये हमारे ऊपर बहतान लगाया गया, हमारे ऊपर झूठा इल्जाम लगाया गया, ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। इंडिया के पास इस वाक़े को साबित करने के लिए कोई सबूत मौजूद नहीं है। तो लिहाजा हम पूरी दुनिया को ये कहते हैं कि सालसी का किरदार अदा करें, दरमियान में आए, मामले को देखें, दोनों फरीकैन की बात सुने और देखें कि सही क्या है और गलत क्या है, सच क्या है और झूठ क्या है। तो मेरा ख्याल है कि ना तो हुकूमत ने किसी कमजोरी का मुजाहरा किया, टका के जवाब दिया, ना हमारी फौज ने कमजोरी का मुजाहरा किया, टका के जवाब दिया। और अगर तहकीकात की बात है तो ये तो बिल्कुल एक पॉजिटिव साइन है। इसके ऊपर तनकीद करना या इसे बुज़दिली कहना या इसे हथियार डालने की बात कहना, ये गलत बात है और बहुत बुरी बात है।
اور اگر میں یہ بات کہوں کہ عمران خان صاحب تو بالکل چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر، مطلب وہ تو بے شک جیل کے اندر موجود ہیں، تو ان کا آفیشیل ایکس اکاؤنٹ تو کوئی نہ کوئی بندہ چلا رہا ہے نا. لمبی لمبی 2 3 4 پیجز کی ٹویٹیں لگائی جاتی ہیں، پوسٹیں لگائی جاتی ہیں. تو یہ جس دن سے پاکستان اور انڈیا کے درمیان معاملات خراب ہوئے ہیں، اس دن سے لے کر آج تک عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی ایک پوسٹ یا کوئی ایک ٹویٹ ان کے آفیشیل کسی بھی اکاؤنٹ کے اوپر کیوں نہیں دی گئی؟ دینی چاہیے تھی. چلیں خیر. اچھا جی، بات ہو رہی تھی ینگ ڈاکٹرز کی. یہ ڈاکٹرز نے تقریباً 10 12 دن سے لاہور میں تماشا لگایا ہوا ہے. یہ ان کا ایشو ہے کہ ہاسپٹلز کو پرائیویٹ نہ کیا جائے وغیرہ وغیرہ، اور یہ مال روڈ بند کر کے وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں. اور آج انہوں نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کی طرف جانے کی کوشش کی تو رستے میں رکاوٹیں کھڑی کی گئیں، اور پولیس اور جتنے بھی یہ مظاہرین تھے ان کا آپس میں ٹکراؤ ہوا. پولیس نے ان کے اوپر ڈنڈے مارے، اور کافی سارے ڈاکٹرز کو اور جو بھی طبی عملہ ان کا، نرسز وغیرہ جو کچھ بھی ہیں، ان کو گرفتار کر لیا گیا. اور اچھا، اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہہ دوں کہ اب حکومت کی طرف سے یہ بھی اناؤنسمنٹ آ گئی ہے کہ جو ڈاکٹر غیر حاضر ہوگا، اپنی ڈیوٹی پہ نہیں آئے گا، تو اسے نوکری سے بھی فارغ کر دیا جائے گا اور اسے تنخواہ بھی نہیں ملے گی. یہ بات بالکل صحیح ہے. غلطی یہاں پر دونوں طرف سے ہے، حکومت کی طرف سے بھی اور ڈاکٹرز کی طرف سے بھی. لیکن حکومت کی غلطی صرف یہ ہے کہ اگر ایک ایشو بن گیا اور ڈاکٹرز اس کے اوپر احتجاج کر رہے ہیں، مال روڈ بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، 10 12 دن سے یہ مسئلہ چل رہا ہے، تو حکومت کو چاہیے تھا کہ اس معاملے کے اوپر ڈاکٹرز سے نیگوشیٹ کرتے، ان سے مذاکرات کرتے، ان کے مسئلے کو حل کرتے، مسئلے کو سیٹل ڈاؤن کرتے، اور ڈاکٹر اپنے ہسپتالوں میں جاتے، وہاں پر جو ان کی ڈیوٹی کام ہے وہ کرتے. لیکن حکومت نے غلط کیا، ایسا نہیں کیا. لیکن سب سے زیادہ آبجیکشن ڈاکٹرز کے اوپر ہے. جتنا بھی طبی عملہ ہے، جتنے بھی ملازمین ہیں، جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، واٹ ایور، ان کی اصل رسپانسبلٹی اور ڈیوٹی کیا ہے؟ ان کا کام ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ گورنمنٹ کے نوکر ہیں، گورنمنٹ کے ملازم ہیں. دوسری بات یہ کہ اتنے مقدس شعبے میں ہیں کہ اگر کوئی بندہ بیمار ہو جائے، کسی کو چوٹ لگ جائے، کسی کو ڈاکٹر کی اور میڈیکل کی ضرورت ہو، تو وہ ہاسپٹل میں جائے گا، اور ڈاکٹر کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ اسے ہینڈل کرے گا، اس کا علاج کرے گا، اس کی مرہم پٹی کرے گا، اس کو دوائی دے گا. لیکن سرکاری ملازم ہونے کے باوجود آپ اپنی یونین بناتے ہیں، غلط بات ہے. قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا. سرکاری ملازم ہونے کے باوجود آپ احتجاج کرتے ہیں، نہیں رائٹ بنتا آپ کا. سرکاری ملازم ہونے کے باوجود جبکہ حکومت سے آپ تنخواہ لیتے ہیں، آپ سڑکوں کو بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آپ کا رائٹ نہیں بنتا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر پولیس نے ان کو ڈنڈے مارے ہیں تو بالکل صحیح مارے ہیں. میرا خیال ہے یہ کافی دن پہلے یہ کام کر لینا چاہیے تھا، شاید حکومت لیٹ ہو گئی ہے. اگر ان کی گرفتاری ہوئی ہے تو بالکل صحیح طور پہ ہوئی ہے. کہ آپ کون ہوتے ہیں چھٹیاں کرنے والے؟ آپ کون ہوتے ہیں کہ ہم مریضوں کو ہینڈل نہیں کریں گے، ہم مریضوں کا علاج نہیں کریں گے؟ آپ کون ہوتے ہیں کہ سرکار سے آپ تنخواہ لیتے ہیں اور سڑکیں بلاک کر کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ کون ہوتے ہیں کہ حکومت کے فیصلوں میں آپ اس طرح سے ٹانگ اڑا رہے ہیں؟ آپ کا اس میں نقصان ہے کیا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے جو کیا وہ بالکل صحیح کیا. ان کو ڈنڈے مارے، صحیح مارے. ان کی گرفتاری ہوئی، بالکل صحیح ہوئی. اور حکومت کو سخت قسم کا اس حوالے سے ایکشن لینا چاہیے کہ اگر کوئی ڈیوٹی پہ نہیں آتا یا احتجاج کرتا ہے تو اسے نوکری سے فارغ کریں. کیونکہ اس طرح کے لوگوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ آپ سرکار کے نوکر بھی ہوں، آپ ڈیوٹی پہ آنے کی بجائے تنخواہ لے رہے ہوں، اور اس کے ساتھ آپ احتجاج کریں اور لانگ مارچ کریں، اس طرح کی حرکتیں کریں. یہ آپ کا منصب نہیں ہے. ڈاکٹر جو کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں. اچھا جی، بی بی صنم جاوید. اچھا، اس عورت کو میں خیر زیادہ ڈسکس نہیں کرتا کیونکہ میرے نزدیک یہ ایک بدتمیز خاتون ہے، اور اس کے خلاف پہلے بھی جتنے مقدمات بنے اس کی بدتمیزی اور زبان درازی کی وجہ سے بنے ہیں. اور اب بھی اگر اس کو 9 مئی کے جلاؤ گراؤ کے مقدمات میں انویسٹیگیشن پولیس تھانہ اسلام پورہ نے گرفتار کیا ہے تو بظاہر تو غلط کیا ہے، کیونکہ 9 مئی کے جو معاملات تھے اس میں گرفتاریاں ہو گئیں، ضمانتیں ہو گئیں، واٹ ایور کچھ بھی ہو گیا. لیکن یہ جس طرح سے فوج کے اوپر حملہ آور ہوتی ہے یا جس طرح سے یہ بدتمیزی کرتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کیس میں یہ گرفتار نہیں ہوئی. بہرحال اس کی اتنی لمبی زبان ہے، اس لمبی زبان کی وجہ سے یہ گرفتار ہوئی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ بھی صحیح گرفتار ہوئی ہے.
اس کے ساتھ ساتھ اس کا شوہر بھی گرفتار ہو گیا۔ اچھا جی، پاکستان کے عالمی سطح پر رابطے، چین نے پہلگام حملے کی فوری منصفانہ تحقیقات کی حمایت کر دی ہے۔ پاکستان کی سیاسی قیادت پہلگام حملے کے تناظر میں بھارت کے اشتعال انگیز اقدامات اور جھوٹے الزامات کو چھپانے کی کوششوں کو اجاگر کرنے کے لیے غیر ملکی دارالحکومتوں کے ساتھ رابطے جاری رکھے ہوئے ہے۔ پاکستان کا یہ اقدام بالکل صحیح ہے، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں۔ دیکھیں، آپ کے خلاف ایک الزام لگا، جھوٹ پر مبنی لگا، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے دل کی بات ہے کہ آپ نے آفر کی کہ آئیں، ثالثی کریں، دونوں ملکوں کو سنیں، اور اس میں جو صحیح ہے اس کو صحیح کہیں، جو غلط ہے اس کو غلط کہیں۔ لیکن یہ ایک فالس فلیگ آپریشن ہے اور یہ ایک پروپیگنڈا ہے۔ پاکستان کا اس سے ساری کارروائی میں کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ انڈیا جو کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے، اور اگر اس نے مزید غلط کرنے کی کوشش کی تو اس کے ساتھ بہت زیادہ غلط ہونے والا ہے۔ اچھا جی، بات ہو رہی تھی کہ ریٹائرمنٹ کے بعد سرکاری ملازمین کو اب صرف ایک چیز کا انتخاب کرنا پڑے گا، انہیں یا تو تنخواہ ملے گی یا انہیں پینشن ملے گی، کیونکہ اکثر 60 سال کی عمر کے بعد ریٹائرڈ ہونے والے سرکاری ملازمین کو دوبارہ سے جاب پہ رکھ لیا جاتا ہے، چاہے وہ ریگولر ہے، کانٹریکٹ ہے، یا کسی بھی طرح سے ہے، تو وہ دونوں چیزیں انجوائے کرتے تھے، مطلب کہ پینشن بھی لیتے تھے اور ساتھ میں تنخواہ بھی لیتے تھے۔ لیکن اب یہ کلیئر ہو گیا کہ اب ان کو صرف ایک چیز ملے گی، یا ان کو تنخواہ ملے گی یا پینشن ملے گی، یہ دونوں چیزیں نہیں لے سکتے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ ہارورڈ یونیورسٹی میں جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک کے میزبان حامد میر سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ پہلگام حملے پر پاکستان کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کی پیشکش مثبت پیش رفت ہے، واقعے کے صرف 5 منٹ بعد کسی پر الزام لگانا انتہائی نامناسب ہے۔ یہ خبر جیو نے رپورٹ کی ہے۔ دراصل یہ امریکہ کی سابق نائب وزیر خارجہ برائے جنوبی ایشیا رابن رافیل نے وزیر اعظم شہباز شریف کی پہلگام حملے کی تحقیقات غیر جانبدار ماہرین سے کرانے کی تجویز کی حمایت کی ہے۔ تو بالکل، میں تو پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ یہ جو پاکستان کا موقف ہے یہ بالکل صحیح اور درست موقف ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔